आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूँ। डोनाल्ड ट्रंप का जंग बंदी के हवाले से एक मरतबा फिर बयान आ गया है। एक तो डोनाल्ड ट्रंप ने नाकाबंदी की है और नाकाबंदी के ऊपर इन्होंने बहुत खर्चा भी किया है, बड़े ज़बरदस्त इंतज़ामात किए हैं। लेकिन चाइना के जहाज़ों को कैसे रोकेंगे? जो ताकतवर ममालिक हैं, उनके जहाज़ों को, बहरी जहाज़ों को कैसे रोकेंगे? क्या ईरान के साथ दोबारा एक फुल फ्लैज जंग में जाएँगे? ये सवालात अपनी जगह पे मौजूद हैं। अमेरिका के पास बहुत सारे ऑप्शन और उन्होंने सारे ऑप्शंस खुले रखे हुए हैं। अगर उन्हें दुनिया की सपोर्ट मिलती है या कोई बड़ी कामयाबी मिलने की उम्मीद पैदा होती है या कोई वॉर ट्रॉफी उनके हाथ में लगती है, जैसा कि यूरेनियम उनके हाथ लग जाए, तो ऐसे काम के लिए वो रिस्क ले सकते हैं। या इस जंग को लंबा लेकर जाना हो तो वो दूर रह के जंग लड़ना चाहेंगे, वो मजीद नुकसान अपना करवाना नहीं चाहेंगे। बहरहाल डोनाल्ड ट्रंप ने जो कहा, जो उम्मीद जाहिर की, वो एक सहाफ़ी के साथ डोनाल्ड ट्रंप की बातचीत में सामने आई है। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा जी कि ईरान के साथ हमारी बातचीत चल रही है और अगले 2 दिन बहुत इंपॉर्टेंट है। और जो सहाफ़ी जिन्होंने बात की डोनाल्ड ट्रंप से, उन्हें डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि वहाँ पे आपको रुकना चाहिए, पाकिस्तान में अभी। ये सहाफ़ी पाकिस्तान में इन्होंने डोनाल्ड ट्रंप से राब्ता किया कि हो सकता है कि अगले 1-2 दिन में कोई और डेवलपमेंट हो जाए, लिहाज़ा आपको वहाँ पे पाकिस्तान में रुकना चाहिए और हम मज़ीद हमारा झुकाव है ईरान की तरफ बातचीत में और ये मुमकिन है कि आपको वहाँ रुकना चाहिए क्योंकि ईरान भी चाहता है कि बातचीत हो जाए। और साथ में उन्होंने कहा इसकी एक बड़ी वजह ये है कि फील्ड मार्शल इज़ डूइंग अ ग्रेट जॉब। यानी डोनाल्ड ट्रंप फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से बहुत खुश हैं और वो ये कह रहे हैं कि फील्ड मार्शल इज़ डूइंग ग्रेट जॉब, तो आपको वहाँ रुकना चाहिए, 2 दिन में कोई डेवलपमेंट हो सकती है। अमेरिका को एक मरतबा फिर फेस सेविंग के लिए पाकिस्तान की ज़रूरत पड़ी है, क्योंकि हुकूमत जो अमरीकी है, उसने जो काम डाला है डोनाल्ड ट्रंप के कहने पे, उसका कोई इम्पैक्ट आया नहीं है। मैं आपको बताता हूँ कि इन्होंने कितना खर्चा किया है यहाँ पे एक ब्लॉकेज लगाने के लिए। अमरीकी नाकाबंदी में कुछ 10,000 मरीन्स इस्तेमाल हुए हैं, यानी 10,000 अमरीकी फ़ौजी हैं जो नाकाबंदी के लिए इस्तेमाल हो रहे हैं। 100 से ज़ायद अमरीकी लड़ाका तैयारे, एक तैयारा बरदार बड़ा बहरी बेड़ा जो है वो इस्तेमाल हो रहा है और 12 से ज़ायद जंगी बहरी जहाज़ इस सारे ऑपरेशन में हिस्सा ले रहे हैं, जिस ऑपरेशन के ज़रिए से आबने हुर्मज़ के बैरूनी सतहों पे अमेरिका एक ब्लॉकेज लगा रहा है। सैटेलाइट से भी मुआवनत ले रहे हैं, जबकि ड्रोन्स की बड़ी तादाद भी वहाँ पे मौजूद है। तो ये डोनाल्ड ट्रंप का तरीक़ेकार है, जिसमें डोनाल्ड ट्रंप ये चाहता है कि वो अपनी नाकाबंदी को कामयाब बनाए। लेकिन क्या ये नाकाबंदी कामयाब हो रही है? मुबैयना इत्तलात के मुताबिक चाइना का एक बहरी जहाज़ गुज़र गया वहाँ से, ऑयल टैंकर, और अमेरिका कुछ नहीं कर पाया। 2 जहाज़ जो हैं वो ईरान से मज़ीद रवाना हुए। अब उनके बारे में अभी तक कोई इत्तला नहीं आई कि अमेरिका कुछ कर पाता है या नहीं कर पाता। लेकिन ऐसा लगता है कि पाकिस्तान के अंदर ही शायद दोबारा मुज़ाकरात होंगे। हो सकता है वेन्यू तब्दील हो जाए। हो सकता है कि दोबारा मुज़ाकरात पाकिस्तान के अंदर ही हों। अगले 1 से 2 दिन में कोई ना कोई डेवलपमेंट होगी। क्योंकि अमेरिका को जब भी फेस सेविंग की ज़रूरत पड़ेगी, तो वो इस खित्ते में पाकिस्तान को इस्तेमाल करेगा, क्योंकि पाकिस्तान के ईरान के साथ ताल्लुकात बचे हुए हैं। और वो ताल्लुकात इसलिए बचे हुए हैं कि पाकिस्तान ने अमेरिका को अपने अड्डे नहीं दिए। अगर खुदा ना खास्ता इमरान खान साहब एब्सोल्यूटली नॉट ना कहते और अमेरिका के पास पाकिस्तान के अड्डे होते, तो मेरी बात याद रखिएगा, आज सिचुएशन बिल्कुल मुख्तलिफ होती। तो थैंक्स टू इमरान खान जिसने अड्डे नहीं दिए और आज पाकिस्तान एक न्यूट्रल कैपेसिटी में अमेरिका और ईरान के बीच में एक मुज़ाकरात करवाने की कोशिश कर सकता है। बहरहाल पाकिस्तान कितनी फेस सेविंग दे सकता है अमेरिका को, पहले भी पाकिस्तान ने पूरी कोशिश की है। ऐसा लगता है 1-2 दिन में दोबारा से पाकिस्तान में फिर मेला-शेला लगेगा और फिर खबरें पाकिस्तान के अंदर से निकलेंगी। उम्मीद की जा सकती है कि कोई अच्छी सेंस प्रिवेल करे और अमेरिका और ईरान किसी ऐसे नतीजे में पहुँचे जिसके ज़रिए से जंग बंद हो जाए। लेकिन अमेरिका के जो माली मफादात हैं वो इतने बड़े हैं कि आप कुछ भी यकीन से कह नहीं सकते। मशरिक़ वस्ता में कुछ ना कुछ ऐसा अलार्मिंग ज़रूर हो रहा है या कुछ ऐसा बहुत बड़ा होने जा रहा है जिसकी तैयारियां हो रही हैं। और ये इंटरनेशनल मीडिया और कुछ जो इमेजेस हैं वो ये रिपोर्ट कर रहे हैं। कल के दिन में अमेरिकी एयरफोर्स का एक बहुत बड़ा एयरलिफ्ट ऑपरेशन हुआ है यहाँ खलीजी ममालिक में, और ये रूटीन की कार्रवाई नहीं लगती। ये ऐसा लगता है कि बहुत बड़े पैमाने के ऊपर यहाँ पे अमेरिका के अंदर आमदरफ़्त चल रही है अमेरिकी एयरफोर्स की, और उसमें कोई एयरलिफ्ट ऑपरेशन चल रहा है। अब देखें कौन सी चीज़ें लाई जा रही हैं, कौन सी चीज़ें ले जाई जा रही हैं। तो मशरिक़ वस्ता में जो चीज़ें हो रही हैं उस पे रशिया का एक स्टेटमेंट आया। रूसी सलामती कौंसिल का कहना है कि अमेरिका और इसराइल मुज़ाकरात को ईरान के खिलाफ ज़मीनी ऑपरेशन की तैयारी के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। और एक एजेंसी के मुताबिक अमेरिका खित्ते में अपनी फ़ौजी मौजूदगी में इजाफ़ा कर रहा है। 82वीं एयरबोर्न डिवीज़न के दस्तों के साथ साथ एक और असॉल्ट ज़मीनी और बहरी हमला करने वाली और एक फ़ोर्स है वो, और तैयारा बरदार बहरी बेड़ों की जंगी ग्रुप तनाज़े वाले इलाके में भेजे जा रहे हैं। यानी वो कह रहे हैं इस तनाज़े वाले इलाके में बहुत सारे अमरीकी हथियार, उनके बेड़े, उनके फ़ौजी और लड़ाइयों में हिस्सा लेने वाले मुख्तलिफ हथियार वहाँ पे पहुँचाए जा रहे हैं। पैगाम में कहा गया कि इनके बहिरा अरब में पहुँचने का मुतवक्के वक्त बिल्कुल करीब है, बिल्कुल वही है जब 2 हफ्तों की जंगबंदी ख़त्म हो रही है। यानी ये रूसी सलामती कौंसल
نے اس کے اوپر اشارہ دیا اور انہوں نے کہا کہ امریکی ہتھیار اور امریکہ کی بہت ساری چیزیں مشرق وسطیٰ میں پہنچ رہی ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ میں نے آپ کو بتایا کہ کچھ امیجز بھی سامنے آئے ہیں اور سیٹلائٹ کے ذریعے سے بھی یہ چیزیں کلیئر ہوئی ہیں کہ مشرق وسطیٰ میں ایکٹیویٹیز تیز ہوئی ہیں، اور یہ بھی رشیا کی جانب سے دعویٰ کیا گیا، روسی سلامتی کونسل کی جانب سے جو دعویٰ کیا گیا وہ یہ ہے کہ 2 ہفتوں کی ڈیڈ لائن جس وقت ختم ہو رہی ہوگی اس وقت امریکی ہتھیار اور ساز و سامان فوجیوں سمیت بہت بڑی تعداد میں مشرق وسطیٰ میں پہنچ جائے گا۔ یہ ایک بڑا کھیل ہو سکتا ہے جس کی بارے میں خبردار کیا ہے رشیا نے، یعنی روس کا یہ دعویٰ ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ ہوتا کیا ہے۔ چائنا نے ایک نیا قانون منظور کر لیا ہے کیونکہ چائنا کو اس بات کا آئیڈیا ہو گیا کہ حالات اس طرح کے نہیں ہیں جس طرح کے پہلے تھے۔ چائنا نے جو نیا قانون پاس کیا اس کے مطابق کسی بھی ملک نے چین کے معاشی مفادات یا شہریوں کے خلاف اقدامات کیے تو چین جوابی کارروائی کرے گا۔ چین کے وزیر اعظم لی کیانگ نے خود مختاری، سلامتی اور معاشی مفادات کے تحفظ کے لیے نئے قانون پر دستخط بھی کر دیے ہیں۔ چین کے سرکاری میڈیا کے مطابق 20 شقوں پر مشتمل نیا قانون فوری طور پر نافذ العمل ہو گیا ہے۔ اس قانون کے تحت کسی بھی ملک نے چین کی معاشی مفادات، شہریوں یا اداروں کے خلاف اقدامات کیے تو چین جوابی کارروائی کرے گا۔ اب آپ یہاں سے اندازہ کر لینا کہ جب چائنا کے جہاز غیر محفوظ ہوں گے یا ان کے آئل ٹینکرز غیر محفوظ ہوں گے تو یہ ان کی معیشت کے اوپر ایک اٹیک ہے، اور چین نے کیٹیگوریکلی کہا کہ خود مختاری، سلامتی اور معاشی مفادات کا تحفظ، اگر یہاں پہ کوئی پنگا ہوگا یا ہمارے شہریوں کے ساتھ کچھ کیا گیا تو اس نئے قانون کے مطابق ہم فوری طور پہ اقدامات کریں گے۔ اب 20 شقیں ہیں اس قانون کی، اور چائنا نے بڑی جلدی میں یا عجلت میں آپ کہیں اس قانون کو پاس صرف اس لیے کیا ہے تاکہ مستقبل قریب میں اگر کوئی پرابلم آتی ہے، کوئی بڑا چیلنج آتا ہے امریکہ کی جانب سے یا خطے میں اسرائیل کی جانب سے، تو چائنا وہ اقدامات کر سکے جو وہ کرنا چاہتا ہے، تو اس کے لیے یہ قانون انہوں نے پاس کیا ہے۔ ایک اور خبر ناظرین انٹرنیشنلی خبروں کی زینت بنی ہوئی ہے، اور یہ خبر آئی ہے ایک بین الاقوامی ادارے کی جانب سے۔ عالمی توانائی ایجنسی ہے IEA، اس کے سربراہ جو ہیں انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اپریل کا جو مہینہ ہے وہ مارچ سے کہیں زیادہ بدترین ہوگا۔ محتاط اندازوں کے مطابق انہوں نے کہا جی قلت بڑھتی چلی جائے گی۔ اس عالمی ادارے کا اندازہ یہ ہے کہ کوئی بھی ٹینکر جب نکلتا ہے تیل لے کر تو وہ اپنی منزل تک کوئی 1.5 ماہ میں پہنچتا ہے، اور لڑائی کو اب 1.5 ماہ تقریباً مکمل ہو چکا ہے۔ تو وہ جو آئل ٹینکرز پہلے سے پہنچ چکے اپنی منزل پہ، انہوں نے تو قلت نہیں ہونے دی، لیکن اب قلت کے اثرات شروع ہو جائیں گے۔ یعنی جن ممالک کو پیٹرولیم مصنوعات اور گیس کی قلت کا سامنا زیادہ نہیں کرنا پڑ رہا تھا، انہیں اب اس قلت کا زیادہ سامنا کرنا پڑے گا، اور انہوں نے کہا یہ تیل کی قلت کا صرف ایک آغاز ہے۔ اور ایک اور دعویٰ کیا انہوں نے کہ تاریخ کا سب سے بڑا توانائی کا بحران یہ سامنے آنے والا ہے۔ سستے تیل اور گیس کا دور ختم ہو گیا۔ ایران جنگ ختم ہونے کے بعد طویل عرصے تک یہ دور جاری رہے گا جس میں سب سے بڑا ایک توانائی کا بحران ہوگا۔ یہ BBC نے بھی اس کو رپورٹ کیا ہے، اور اگر یہ صورتحال پیدا ہو جاتی ہے تو جو ترقی پذیر ممالک ہیں جیسے پاکستان ہے، انڈیا ہے، بنگلہ دیش ہے یا خطے کے اور بہت سارے ممالک ہیں، ان کے لیے بڑی مشکلات پیدا ہو جائیں گی۔ امریکہ اور اس کے آس پاس جو ممالک موجود ہیں ان کے لیے اتنی مشکل نہیں ہوگی کیونکہ امریکہ وہاں پہ بہت بڑے پیمانے پہ پروڈکشن کر رہا ہے، لیکن عالمی سطح پہ تیل کی قیمتیں بڑھیں گی اور اس سے امریکہ منافع کمائے گا۔ اب یہ جو خطہ ہے گلف، یہاں کے ممالک نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ انہوں نے امریکہ کے ساتھ مل کر اس لڑائی کو مزید آگے بڑھانا ہے اسرائیل کے مفاد میں، یا اس لڑائی کو ختم کر کے خطے کے مفاد میں تجارت کو دوبارہ سے کھولنا ہے، کیونکہ تیل کی تجارت سے ہی یہ خطہ پیسہ کماتا ہے اور یہاں پہ خوشحالی آتی ہے۔ اگر یہ تجارت رک جاتی ہے تو صورتحال پھر آپ جانتے ہیں سب کہ کس طرف جائے گی۔ ناظرین، اس موقع پہ اب جو سپریم لیڈر ہیں ایران کے، ان کی جانب سے 3 واضح پیغامات اب سامنے آ چکے ہیں۔ ایران کے جو نئے سپریم لیڈر ہیں خامنائی، ان کے 3 واضح موقف ہیں جو اب ہمارے سامنے ہیں، یہ اب چھپ چکے ہیں مختلف میڈیا میں۔ یہ 3 پیغامات یا 3 واضح موقف ان کے کیا ہیں؟ نمبر 1، ہم اپنے ملک پر حملہ کرنے والے مجرم جارحیت پسندوں کو ہرگز سزا دیے بغیر نہیں چھوڑیں گے۔ یہ بڑا جارحانہ سٹیٹمنٹ ہے کہ ہمارے ملک پر حملہ کرنے والے مجرم جارحیت پسندوں کو ہرگز سزا دیے بغیر ہم نہیں چھوڑیں گے۔ نمبر 2، ہم اس جنگ میں ہونے والے ہر نقصان کے ساتھ ساتھ شہداء کے خون اور زخمیوں کے زخموں کا معاوضہ یا تاوان ضرور طلب کریں گے۔ یہ بہت سخت سٹیٹمنٹ ہے ان کا۔ اور نمبر 3، ہم یقینی طور پر آبنائے ہرمز کے انتظام کو ایک نئی سطح پر لے جائیں گے، یعنی اس سے ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ ہم کسی صورت اپنے جائز حقوق سے دستبردار نہیں ہوں گے، اور اس معاملے میں پوری جو مزاحمت ہے وہ ہم ایک اکائی کی صورت میں اس کو تصور کرتے ہیں اور ہم مزاحمت جاری رکھیں گے۔ یہ بہت امپورٹنٹ ہے، اور یہ 3 چیزیں جب سامنے آئی اس وقت ایران کے سپریم لیڈر کی جانب سے، تو یہ ایک ایسی پوزیشن ہے جہاں مذاکرات کامیاب ہونا ذرا مشکل ہے، کیونکہ امریکہ کو وار ٹرافی چاہیے، انہیں فیس سیونگ چاہیے،
اور ایران کو بدلہ چاہیے۔ اب اس میں جو میڈیشن کرنے کے لیے یا ثالثی کرنے کے لیے پاکستان جیسے ممالک بیچ میں ہیں، ان کی مشکل میں مزید اضافہ ہو جاتا ہے۔ لیکن پاکستان بدستور یہی کوشش کر رہا ہے کہ کچھ نہ کچھ کر کے ان ممالک کے بیچ میں امن قائم کیا جا سکے۔ ایک اور پرابلم جو امریکہ کو فیس کرنی پڑ رہی ہے، اور یہ جو رپورٹ آئی ہے، یہ اسپرنٹر پریس ایجنسی ہے SPA، انہوں نے یہ خبر جاری کی ہے۔ ان کی رپورٹ کے مطابق امریکی فوج میں قبل از وقت ریٹائرمنٹ لینے کا رجحان بہت زیادہ بڑھ گیا ہے، اور اس رپورٹ میں یہ دعویٰ کیا گیا کہ امریکی فوجیوں کا مورال بہت زیادہ گر گیا ہے، اور پہلے سے دگنی تعداد میں امریکی فوجی قبل از وقت ریٹائرمنٹ کے لیے اپلائی کر رہے ہیں۔ یعنی پہلے وہ جتنے ریٹائرمنٹ کے لیے اپلائی کرتے تھے اپنی سروس میں، اب اس سے دگنی تعداد میں وہ ریٹائرمنٹ کے لیے اپلائی کر رہے ہیں، اور یہ تعداد دگنی ہوئی ہے ایران پر حملے کے بعد۔ اور خاص طور پہ اس میں مناب اسکول میں جو بچوں کی شہادتیں ہوئی ہیں، چھوٹی بچیاں، معصوم بچیوں کی جو شہادتیں ہوئی ہیں، اس کی وجہ سے کافی احساس ندامت ہے یا گلٹ ہے امریکی فوجیوں میں، اور بڑی تعداد میں فوجی یہ وجہ سامنے رکھتے ہوئے وہ ریزائن کر رہے ہیں، اپنی نوکریاں چھوڑنے کے لیے اپلائی کر رہے ہیں۔ یہ ایک نئی سچویشن ہے جس کا امریکہ کو سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اب ناظرین، پاکستان کے اندر سے ایک بڑی امپورٹنٹ خبر ہے۔ پاکستان میں یہ جو موجودہ حکمران آئے نا، تو انہوں نے بہت بڑے بڑے دعوے کیے تھے۔ ان کے یہ دعوے میرے سامنے پڑے ہوئے ہیں، میں یہ دعوے آج پھر دیکھ رہا تھا کہ جناب 100 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری آئے گی۔ کبھی شہباز شریف بتا رہے تھے کہ 10 ارب ڈالر ہم لے کر آ رہے ہیں UAE سے سرمایہ کاری، کبھی بتا رہے ہیں کہ 22 ارب ڈالر ہم لے کر آ رہے ہیں سعودی عرب سے سرمایہ کاری، کبھی بتا رہے ہیں کہ 15 ارب ڈالر یا 7 ارب ڈالر ہم لے کر آ رہے ہیں قطر سے سرمایہ کاری۔ کبھی یہ جفیوں کی تصویریں ڈال رہے ہیں، کبھی یہ ملڑیوں کی تصویریں ڈال رہے ہیں، کبھی آذربائیجان سے جا کے تصویر ڈالتے ہیں کہ یہاں سے 2 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری آ رہی ہے، کبھی طیب اردگان کو ملتے ہیں، کہتے ہیں یہاں سے سرمایہ کاری آ رہی ہے، کبھی یورپ میں جاتے ہیں، جو آدمی پاس سے گزرتا ہے اس کے ساتھ فوٹو بنا کے لگا دیتے ہیں کہ اتنے ارب ڈالر کی سرمایہ کاری آ رہی ہے۔ جب یہ سارا پیسہ اکٹھا کیا تو یہ لگ بھگ 100 ارب ڈالر بنتے تھے، جس کی سرمایہ کاری یہ لوگ پاکستان میں لانے کے دعوے کر رہے تھے۔ یہ پاکستان کے آرمی چیف فیلڈ مارشل عاصم منیر نے کہا کہ امریکہ یوکرین سے محض 400 سے 500 ارب ڈالر کے معدنی دھاتوں کا معاہدہ کرنا چاہتا ہے۔ پاکستان نے کہا کہ ہمارے پاس 1 کھرب ڈالر کے ایسے ذخائر موجود ہیں۔ امریکہ اگر سرمایہ کاری کرے تو ہر سال 10 سے 15 ارب ڈالر کا فائدہ حاصل کر سکتا ہے، اور یہ سلسلہ 100 سال تک جاری رہے گا۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر کا واشنگٹن میں پاکستانیوں سے خطاب۔ دوست ممالک پاکستان میں 27 ارب ڈالر کا سرمایہ کاری کریں گے۔ احسن اقبال۔ گورنر سندھ نے کہا جناب کہ ہم ایسی کارروائی ڈالنے جا رہے ہیں کہ ہر سال 12 ارب ڈالر جو ہے وہ ہمیں ملیں گے پاکستان کی معیشت میں۔ یہ ایک اور جو لال ٹوپی والا ان کا، وہ یہ کہہ رہا ہے کہ ہم ایٹم بم بیچیں گے، 5 بم ہم بیچیں گے سعودی عرب کو، 5 بم ہم بیچیں گے ترکی کو، اور دونوں سے 25-25 ارب ڈالر ہم لیں گے، اور ہمیں کسی کا باپ بھی نہیں روک سکتا۔ کہانیاں سنا سنا کے انہوں نے قوم کو لگ بھگ کوئی 100 ارب ڈالر کی انہوں نے کہانی سنا دی کہ یہ اکٹھا کریں گے۔ پاکستان میں آیا کتنا؟ 1 ارب ڈالر بھی سرمایہ کاری کے طور پہ پاکستان میں نہیں آیا۔ اب محسن نقوی نے ایک سٹیٹمنٹ دے دیا، جو پاکستان کا وزیر داخلہ ہے، اور ان کی جو قابلیت ہے وہ عاصم منیر کے بہت قریب ہونا۔ عاصم منیر سے ان کے بڑے شاندار فیملی کے تعلقات ہیں، فیملی ریلیشن ہیں، جن کی بنیاد پہ ان کو بہت سارے عہدے ملے ہوئے ہیں۔ تو محسن نقوی صاحب نے 100 ارب ڈالر کی کہانی سنا دی کہ وہ پاکستان سے پچھلے 4 سال میں نکل گئے۔ یعنی رجیم چینج آپریشن کے بعد سے لے کر اب تک یہ تو دعویٰ کرتے تھے پاکستان میں سرمایہ کاری لے کر آئیں گے، الٹا رجیم چینج آپریشن کے بعد سے لے کر اب تک ہوا کیا کہ پاکستان سے سرمایہ نکل گیا۔ اور پاکستان کے وزیر داخلہ محسن نقوی نے، جو عاصم منیر کے بہت قریب ہے، اس نے خود سٹیٹمنٹ دیتے ہوئے یہ کہا کہ 100 ارب ڈالر پاکستان سے نکل گئے، اور پھر یہ بھی کہہ دیا کہ 2 بندے پکڑیں گے تو یہ کریں گے اور وہ کریں گے اور پتہ لگ جائے گا اور ہم ڈھونڈ لیں گے، اب یہ پیسہ پاکستان واپس لے کر آؤ۔ تو وہ لوگوں کو دھمکا بھی رہے ہیں، کہانی بھی سنا رہے ہیں، بندے اٹھا کے تو یہاں تک پاکستان کو پہنچا دیا، اس کو جبری لاپتہ کرو، اس کو جبری لاپتہ کرو، وہ الیکشن لڑنے جا رہا ہے اس کو جبری لاپتہ کرو، وہ بلوچ ہے وہ اپنے حق کے لیے آواز اٹھا رہا ہے اسے جبری لاپتہ کرو، وہ قبائلی ہے وہ اپنا حق مانگتا ہے، وہ اپنی معدنیات میں حصہ مانگتا ہے، اس کو جبری طور پہ لاپتہ کرو، وہ آدمی پانی مانگتا ہے اس کو جبری طور پہ لاپتہ کرو، یہ شخص انصاف مانگتا ہے، یہ عورت یہ مانگتی ہے، اس کو بھی جبری طور پہ۔ انہوں نے بندے اٹھا کے پاکستان میں تباہی پھیر دیے۔ اب یہ کہتے ہیں یہ اور بندے اٹھائیں گے۔ دیکھیں پاکستان میں انہوں نے کیا دعویٰ انہوں نے کیا تھا کہ یہ پاکستان کو آگے لے کر چلیں گے۔ 100 ارب ڈالر کی انویسٹمنٹ پاکستان میں لانے کا انہوں نے دعویٰ کیا۔ SIFC بنائی آرمی چیف فیلڈ مارشل عاصم منیر کا ویژن۔ 1 روپے کی پاکستان میں سرمایہ کاری آئی نہیں، قرضے لے کے پاکستان کی کمر ٹوٹ گئی، اور پاکستانی پاکستان سے بھاگ گئے، پیسہ بھی لے کر بھاگ گئے۔ 100 ارب ڈالر خود وہ کہہ رہے ہیں پاکستان سے باہر چلا گیا 4 سال میں، ہم کوئی پیسہ پاکستان میں لا نہیں پائے، اور جو قیمتی پاکستانی ہے وہ بہت بڑی تعداد میں پاکستان چھوڑ کے پاکستان سے باہر چلے، یعنی 34 لاکھ پاکستانی بیرون ملک جا چکے ہیں۔ یہ پہلے اتنی بڑی تعداد میں نہیں جاتے تھے۔ 2022 میں جب رجیم چینج آپریشن کیا
تو 8 लाख से ज़ायद पाकिस्तानी उसी साल निकल गए। 2023 में 8.5 लाख पाकिस्तानी निकल गए, 2024 में 7.25 लाख पाकिस्तानी निकल गए, 2025 में 7.25 लाख पाकिस्तानी निकल। अब 2026 में इतनी पाबंदियां इन्होंने लगाई, 25 और 26 में पाकिस्तानी अभी भी पाकिस्तान से निकलते जा रहे हैं, पाकिस्तान को छोड़ के जाना चाहते हैं। ये पीएमएलएन तबाही बहुत फेरती। 2015 में जब इनकी हुकूमत थी ना, तो 2015 में 9.5 लाख पाकिस्तानी एक साल में पाकिस्तान छोड़कर चले गए थे। 2014 में भी इनकी हुकूमत थी, 7.5 लाख पाकिस्तानी पाकिस्तान छोड़ के चले गए थे। 2016 में भी इनकी हुकूमत थी, 8.5 लाख पाकिस्तानी पाकिस्तान छोड़कर चले गए थे। 2017 में 5 लाख पाकिस्तानी पाकिस्तान छोड़कर गए, जब नवाज शरीफ का बुरा वक्त शुरू हुआ। इमरान खान का दौर भी देख लेते हैं। 2018 यहाँ 3.5 लाख पाकिस्तानी पाकिस्तान से चले गए, 3.25 लाख लगभग। 2019 में 6 लाख से ज़ायद पाकिस्तानी पाकिस्तान छोड़कर चले गए। 2020 में 3.25 लाख पाकिस्तानी पाकिस्तान छोड़कर चले गए। 2021 में 3.25 लाख। तो तादाद कितनी कम हो गई थी उन सालों में, यानी आधी तादाद रह गई थी उन सालों में जब इमरान खान साहब की हुकूमत थी। और अब पाकिस्तानी पाकिस्तान छोड़ कर जा रहे हैं। कोई सरमायाकारी पाकिस्तान में नहीं आ रही। पाकिस्तान में ना सिर्फ ब्रेन ड्रेन हो रहा है, बल्कि लोग अपना पैसा लेकर पाकिस्तान से निकलते चले जा रहे हैं। जैसे लोगों का दाव लगता है, लोग पैसा पाकिस्तान से बाहर निकालते हैं। कोई पाकिस्तान में पैसा लाना नहीं चाहता। ये अगवा करते हैं, मारते हैं, कूटते हैं, जलील करते हैं, लोगों के बैंक अकाउंट बंद कर देते हैं, उनकी फैमिलियों के बैंक अकाउंट बंद कर देते हैं। जिसको दिल करता है एजेंसियां उठा लेती हैं। ये भी नहीं देखते कि इस आदमी के पास पासपोर्ट किसी और मुल्क का है, उसको भी उठा लेते हैं। 4-6 दिन का रगड़ा तो ये किसी भी मुल्क के शहरी को दे देते हैं पाकिस्तान में। कई ममालिक ये कह चुके हैं, जिसने जाना है पाकिस्तान में वो अपनी जिम्मेदारी पे जाए पाकिस्तान में, हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं है। एम्बेसियां मना कर देती हैं कि आप पाकिस्तान में अपनी जिम्मेदारी से जाएं, वहां एजेंसियां अगवा कर लेती हैं। 1 लीटर पेट्रोल के ऊपर इस वक्त हर पाकिस्तानी 211 रुपए 26 पैसे का टैक्स दे रहा है। 211 रुपए 26 पैसे का टैक्स दे रहा है हर पाकिस्तानी 1 लीटर पेट्रोल के ऊपर। और जब तक पाकिस्तान में जर्नैलों ने मिलिट्री ऑपरेशन नहीं किया था, रजीम चेंज ऑपरेशन जो मिलिट्री ने किया था पाकिस्तान में, मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने, बेचारे फौजियों का क्या कसूर है, वो तो मुलाजिम पेशा लोग हैं, वो तो बेचारे लड़ाई वड़ाई लड़ते हैं। ये तो जर्नैलों की ख्वाहिशात होती हैं, उनकी एक्सटेंशंस होती हैं, उनके फ़ायदे, उनके मफाद होते हैं, जिसके लिए ये पाकिस्तान के साथ खिलवाड़ करते हैं। तो वो जब उन्होंने ये किया था ना रजीम चेंज ऑपरेशन, तब 150 रुपए का पेट्रोल मिलता था 1 लीटर। और आज उसी पेट्रोल पे जो आलमी मंडी में उस दौर से बहुत सस्ता है, आज सिर्फ 211 रुपए 26 पैसे हम टैक्स दे रहे हैं। पेट्रोल की कीमत अलग है, 211 रुपए 26 पैसे सिर्फ टैक्स है, इसमें पेट्रोल की कीमत नहीं है। ये हम दे रहे हैं 1 लीटर के ऊपर। और इमरान खान के दौर में पेट्रोल इससे ज़्यादा महंगा था आलमी मंडी में, और हम कितना दे रहे थे? 150 रुपए का हमें लीटर मिल रहा था। तो ये रजीम चेंज किया था उस वक्त जनरल बाबर ने, जनरल बाजवा ने, जनरल फैज़ ने, जनरल नदीम अंजुम ने। इन्होंने बड़ी कहानियां सुनाई थी लोगों को, जनाब अब तो हालात बहुत अच्छे हो जाएंगे, दूध और शहद की नहरें बह जाएंगी। ये पाकिस्तान की इकॉनमी की हालत की कि पाकिस्तान का वजीर दाखिला खुद पाकिस्तानियों को अब बता रहा है कि जनाब फिक्र ही ना करें, $100 अरब पाकिस्तान से निकल गया है और वो पैसा वापस लाना चाहते हैं। ये $100 अरब कितना होता है पता आपको? चाइना ने को 12-15 साल पाकिस्तान में पैसा लगाया, $60 अरब के आसपास लगा, और वो पैसा उतारना किसने? पाकिस्तानियों ने उतारता है। और $100 अरब 4 साल में पाकिस्तानियों का पाकिस्तान से निकल गया। ये मोहसिन नकवी ने कहा है। अंदाजा करें आप ये कितने महंगे पड़े पाकिस्तानियों को, आप यहाँ से हिसाब लगा सकते हैं। और आज भी इनके अंदर सिर्फ एक जिद है। एक साबिक वजीर आजम है जिसको आवाम पसंद करती है, जिसने अपनी तर्ज हुक्मरानी से साबित किया कि वो इनसे बेहतर है। उसने कोरोना के साथ बेहतरीन परफॉर्म किया, उसने आलमी वबा के साथ लड़ाई की, बैन अल-अक़वामी सतह पे उसने जो कुछ किया आज पाकिस्तान को उसका फायदा हो रहा है। उसने सबसे पहले एब्सोल्युटली नॉट का, आज यूरोपीय ममालिक भी वही कह रहे हैं। ईरान भी उसकी पॉलिसी में चल रहा है, उसको दुनिया में इज्जत मिल रही है, बल्कि ईरान के रुपए की कदर बढ़ रही है जंग के दिनों में। तो इमरान खान वो आदमी है जिसने आलमी सतह पे इस्लामोफोबिया के खिलाफ आवाज उठाई थी। इमरान खान वो आदमी है जिसने आलमी अमन के लिए हर दरवाजा खटखटाया था। वो आदमी है जिसने पाकिस्तान में यकसा निज़ाम तालीम दिया था, जिसको बाद में बदल दिया। वो आदमी है जिसने हर आदमी की जेब के अंदर एक हेल्थ कार्ड डाल दिया था कि जाओ जाकर जितना मर्जी महंगा इलाज जिस मर्जी अस्पताल से करवाओ। वो आदमी है जिसने पनाहगाहें दी थी, और अब ये एक एक करके गिरा रहे हैं। आप अंदाजा करें कि कितनी दुश्मनी है इनको अवाम से कि उसने आम और गरीब आदमी के रहने के लिए पनाहगाहें बनाई, ये पनाहगाहें गिरा रहे हैं। और जो मजदूर गिरा रहे हैं वो कहते हैं जनाब हम यहीं पे रात को रहते थे, मजबूरी है, अब हम इसको गिरा रहे हैं क्योंकि हमें हुक्म आ गया हुकूमत की जानिब से। लंगर खाने बंद, पनाहगाहें बंद, गरीबों का हेल्थ कार्ड बंद, एहसास प्रोग्राम बंद। जो इमरान खान ने बेहतर काम किया अवाम के लिए, गरीबों के लिए, वो सारे काम इन्होंने एक एक करके बंद किए। और इमरान खान जो गरीबों के लिए काम कर रहा था वो भी बंद, उसको जेल में डाला हुआ है, मिलने ही नहीं देते। इनको समझ आती है, कोई मंतक है ये? और दुनिया के किसी कानून में किसी मुल्क में जाकर आप देख लें, आप ये कहानी सुनाएंगे लोग हैरान हो जाएंगे। मैं यहाँ एयरपोर्ट से वापस आ रहा था, सोमालिया का एक ड्राइवर था, वो मेरे साथ बातचीत करना शुरू हो गया, और वो बतौर मुसलमान वो मेरे साथ उसका लगाव हो गया, वो बातें कर रहा था मेरे साथ। उसने मुझे पूछा इमरान खान के बारे में, वो नहीं जानता था कि मैं जर्नलिस्ट हूँ। उसने मुझे इमरान खान के बारे में पूछा, मैंने बताया वो जेल में है।
تو اس نے پوچھا اس کی کیا حالت ہے، میں نے بتایا تو اس نے کہا کہ یہ لوگ مسلمان نہیں ہیں جو پاکستان میں یہ کر رہے ہیں،